believe that there's a lot that we can do together, and I'm not sure if this will lead me to the approval rate that the Prime Minister Modi has reached. I think is the most loved one of all around the world. But I mean, this has really proven that he has been a major leader, and congratulations for that, Prime Minister. इटली की प्राइम मिनिस्टर बोल रही थी पीएम मोदी इज नॉन स्टॉप टॉपिंग द अप्रूवल रेटिंग्स ऑल अराउंड द ग्लोब. He is the most loved one of all leaders around the world. He is really proven that he has been a major leader, and congratulations for that. बहैसियत पाकिस्तानी किस तरीके से आप ये स्टेटमेंट देखते हैं कि अब दुनिया की हर कंट्री जो है इंडिया के वज़ीर आज़म को मतलब वो उनको प्रेस कर रहा है, उनको अप्रिशिएट कर रहा है? इंडिया कर रहा होगा जी. इंडिया के पास सोर्सेज हैं, इंडिया के पास वसाइल हैं और वो अपनी आवाम को दे भी रहा है. जब तक आपके हुक्मरान इस तरह के लोग हैं, और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इस वक्त आपकी जो दोनों साइड है ना, इक़्तिदार में आने वाली या इक़्तिदार में जो बैठी हुई है, उनकी सोच बिल्कुल एक है व्हेन इट कम्स टू इंडिया, कि जी इंडिया को किसी सूरत में नहीं मानना. जय हिंद दोस्तों, पाकिस्तान ब्रेकिंग न्यूज चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत. इटालियन प्राइम मिनिस्टर ने दिया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के ऊपर एक बहुत बड़ा बयान. इटालियन प्राइम मिनिस्टर का यह कहना था कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी दुनिया के सबसे लव्ड प्राइम मिनिस्टर है, जहां पर उन्होंने पूरी दुनिया को बता दिया कि अच्छी पॉलिसी से तुम अपने देश को डेवलप बना सकते हो. जहां पर आज भारत का रुतबा पूरी दुनिया में एक पावरफुल कंट्री का है, जिसमें सबसे बड़ा हाथ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का है. वहीं पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आज दुनिया के सबसे पावरफुल लीडरों में से एक है, और उनकी स्टेट्समैन या कि उनके व्यू पॉइंट्स आज पूरी दुनिया बड़े ध्यान लगाकर सुनती है. जहां पर जो देश आज पाकिस्तान के साथ है, वही देश आज भारत के साथ भी है. पर आज आप देख सकते हो कि जिन देशों ने पहले पाकिस्तान का साथ दिया था, वो आज पाकिस्तान के साथ नहीं है, भले वो भारत के साथ अपने रिश्ते मजबूत करने पे लगे हुए हैं. जहां पर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने खुद की तरक्की नहीं की, बल्कि सभी देश उनके इर्द गिर्द हैं, उनको भी तरक्कियों के रास्ते पर लेकर गए. इसलिए इटली भी भारत के साथ आने वाले दिनों में अपने कोऑपरेशंस बढ़ाएगा और अपने रिश्तों को और मजबूत करेगा. क्या आज आप देख सकते हो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक वर्ल्ड लीडर बन चुके हैं, जिनकी दुनिया भी सराहना कर रही है. ऐसे ही वीडियो को अंतिम तक देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूले. और आपकी जो भी राय हो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर दे. धन्यवाद. दिल्ली में रायसीना डायलॉग चल रहा था, जहां पर इटली की प्राइम मिनिस्टर बोल रही थी पीएम मोदी इज नॉन स्टॉप टॉपिंग द अप्रूवल रेटिंग्स ऑल अराउंड द ग्लोब. He is the most loved one of all leaders around the world. He is really proven that he has been a major leader, and congratulations for that. अच्छा, इटालियन प्राइम मिनिस्टर आके इंडियन प्राइम मिनिस्टर की तारीफ कर रही थी रायसीना डायलॉग में. रायसीना डायलॉग एक जैसा बोलते हैं एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन कराती है. प्राइम मिनिस्टर मोदी वहां थे, और प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ साथ इटालियन प्राइम मिनिस्टर वहां थी, जयशंकर साहब भी वहां थे. जिस तरीके से नरेंद्र मोदी को पूरी दुनिया में अप्रिशिएट किया जा रहा है, क्या बहैसियत पाकिस्तानी आपको लगता है अगर कोई काम सही कर रहा है तो हमें भी बड़ा दिल करके उसको अप्रिशिएट करना चाहिए? जी बिल्कुल करना चाहिए जी. नरेंद्र मोदी के आने के बाद, इक़्तिदार में आने के बाद, उनके जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो चले गए हैं $600 अरब पे. सही बात. दूसरा दुनिया का बड़ा कंट्री आ गया वो गाड़ियाँ बनाने में. सही बात. गाड़ियाँ वो वहाँ पे बन रही हैं, एक्सपोर्ट वो कर रहे हैं. जापान को पीछे छोड़ दिया. नहीं, दूसरा है वो ईस्टर्न मुल्क. और वहाँ से बस, ट्रैक्टर, ट्रॉली वहाँ बना के दूसरे गल्फ अपना सिटीज में उनके पास इतनी उनकी एक्सपोर्ट बढ़ गई है. हम लोग फिर कहाँ पे हैं? $600 उनके रिजर्व्स हैं, हमारे मांगे तांगे पैसे पड़े हुए हैं, वो जो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते. बात हम करते हैं इंडिया से मुकाबले की, लड़ाई की, जंग की. हम तो 1 घंटा जंग नहीं कर सकते. ये फ़ौज हमारी कर क्या रही है? ये सिर्फ आवाम को बेच रही है. पहले तो मुल्क गिरवी रखा हुआ था, अब तो इन्होंने आवाम को गिरवी रख दी है. जिस हिसाब से इन्होंने IMF के साथ डीलें करके, और आवाम को क्या फ़ायदा पहुंच रहा है इसका? कुछ भी नहीं. सर आपको बड़ी हैरानी होगी, क्योंकि मेरा काम है लोगों से इंटरेक्ट करने का. आज $19 जो सा ना जंप किया है. अब जो कॉमन मैन है उसको तो पता ही नहीं है. का पाकिस्तान ये
بات کبھی نہیں مانے گا جب تک آپ کے حکمران اس طرح کے لوگ ہیں. اور یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت آپ کی جو دونوں سائڈ ہے نا اقتدار میں آنے والی یا اقتدار میں جو بیٹھی ہوئی ہیں ان کی سوچ بالکل ایک ہے وین اٹ کمز ٹو انڈیا کہ جی انڈیا کو کسی صورت میں نہیں ماننا. اب یہ ایک ایسا مائنڈ سیٹ ان میں آ گیا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ خودکشی تو کر سکتے ہیں, کر لیں گے, اس کے لیے تیار ہوتے ہیں, لیکن یہ ریکنسیڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے کہ ہماری پالیسیاں ٹو ورڈ انڈیا جو ہیں وہ ان کلیئر یا ان فیئر یا مے بی ان ایکسپلینیبل ہیں. اس ڈیبیٹ میں نہیں جائیں گے. پرائیویٹ محفل میں بھی آپ ان سے بات کریں تو یہ اوائڈ کریں گے چونکہ اس میں ان کو سٹیٹمنٹ دینی پڑتی ہے اور وہ جانتے ہیں کہ سٹیٹمنٹ صحیح یہی ہے لیکن دینا نہیں چاہتے. اب جس ملک میں یہ حالت آپ نے کریٹ کر دی پبلک کا تو یہ ہے کہ پبلک کے اندر تو آپ نے ایک انٹائی انڈیا جو ایک سینٹیمنٹ کریٹ کیا ہوا ہے اس کا اتنا بڑا پریشر ہے کہ آپ کا جو موسٹ پاپولر لیڈر اپنے آپ کو کلیم کر رہے ہیں اس وقت عمران خان, ان کو گھٹنے ٹیکنے پڑے. ہی واز دا مین ٹاکنگ پیس. اس کا آپ ماضی دیکھیں 10 سال پہلے کا آدمی کے بدلنے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے یا ہونی چاہیے یار, کوئی حد ہوتی ہے نا آدمی کے بدلنے کی ایک تھوڑی بہت. تو ہی واز ٹاکنگ پیس. اس نے انڈیا کے جتنے دورے کیے اس کے ویڈیو دیکھیں, اس نے پاکستان میں جتنے جو نمائندوں سے اور اسپیشلی باہر کے لوگوں سے باتیں کی کہ نہیں جی ہمارے دور میں ایسے نہیں ہوگا جی, انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات نارمل ہو جائیں گے. اس نے تو حد کر کے رکھ دی. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یا یہ لوگ خود برین واشڈ ہیں یا ان کے پیچھے جو بندہ بیٹھا ہوا ہے اصل بندہ جس کے ہاتھ میں بندوق ہے وہ ان کو اس کی اجازت نہیں دیتا. مجھے وہ یاد ہے کہ جب نواز شریف کے خلاف ایکشن ہوا تو اس کے لیے سب سے بڑا جو گریونسز تھا ایکشن کرنے والوں کا وہ یہ تھا کہ اس نے انڈیا کی طرف جو ہے انتہائی تیز رفتاری سے پیش قدمی شروع کر دی ہے دوستی کے لیے. تو انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے, ہونا یہی ہے. میں آپ کو ایگزیکٹ ان کے الفاظ بتاتا ہوں جنرل صاحب کے کہ ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے, آخر میں ہونا یہی ہے. یعنی انڈیا کے ساتھ تعلقات ہونے ہیں لیکن یہ آہستہ آہستہ ہوگا. آہستہ آہستہ کا مطلب یہ ہے کہ بریک بائی بریک ہم سودے بازیاں کریں گے, نیگوشیشنز کریں گے. وہ جو پروسیس ان کے ذہن میں ہے کہ پتہ نہیں انڈیا کو تھکا کے مارنے کا ارادہ ہے یا اپنے آپ کو تھکا کے خودکشی کرنے کا ارادہ ہے, لیکن کوئی اس طرح کا جو پروسیس ہے. اس لیے جب تک پاکستان میں ایک تھرڈ پولیٹیکل فورس ایمرج نہیں ہوتی جو سامنے آئے اور کہے کہ جی پیس از دی انیویٹیبل کورس فار فیوچر, اور پیس کا تعلق جو ہے ہمارے عوام کی غربت اور بے روزگاری اور جہالت کے ساتھ جڑا ہوا ہے, اور جب تک اس خطے میں پیس نہیں آتا اس وقت تک ہم کچھ نہیں کر سکتے. یہ ایک واحد لاجیکل ریشنل دیانتدارانہ سٹیٹمنٹ